आप देख रहे हैं पाकिस्तानी खबरों, तज्जियों, तबसरों और अंदरूनी कहानियों पर मुश्तमिल शो इरफान हाशमी और इब्राहिम राजा के साथ दो टोक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। इस प्रोग्राम शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। हमारे साथ मौजूद हैं इब्राहिम राजा साहब। राजा साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। व्यूअर्स, पाकिस्तान के अंदर तीन बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं जिस पर हम तफसील से बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज और उसके बाद की सूरत हाल, हुकूमत इस वक्त किस नुक्ते पर एक नैरेटिव बिल्डिंग कर रही है, पाकिस्तान का मीडिया खामोश क्यों है, पाकिस्तान से बाहर मीडिया पाकिस्तान के हालात के बारे में क्या रिपोर्ट कर रहा है, और फिर बुशरा बीबी की एक वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है। और फिर इसके साथ साथ एक क्लेम भी किया जा रहा है बुशरा बीबी के हवाले से, उनके ख़ानदान के एक फ़र्द की जानिब से। इसमें कितनी सदाकत है इसका भी जायज़ा लेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अब करना क्या है, बहुत सारे सवालात पाकिस्तान की आवाम की तरफ से एक अदम एतमाद शो किया जा रहा है जो इस वक्त तहरीक इंसाफ की मौजूदा क़यादत है। और वो तमाम चेहरे जो पूरे रास्ते वीडियोस शेयर करते हुए हमें नज़र आए, क्या ये सिर्फ वीडियो शेयर्स करने के लिए मौजूद थे इस काफिले के साथ, वो कहाँ गए, ये पाकिस्तान की आवाम जो है ये सवाल कर रही है। राय साहब, आपने पिछले 24 घंटों में जो डेवलपमेंट्स हुई हैं शहरी इक़्तिदार में, इन का तमाम का जायज़ा लिया होगा। और शहरी इक़्तिदार के अंदर लोग अभी भी नंबरों के ऊपर जो है वो बहस कर रहे हैं। अभी भी पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर जो नंबर्स चलाए जा रहे हैं कि कितने शहीद हुए, कितने ज़ख्मी हुए, इतने नहीं हुए, इतने हुए हैं, इसके ऊपर नंबर गेम के ऊपर लड़ाई हो रही है। पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे जो सोशल मीडिया जिसे मुकम्मल तौर पर इस वक्त ज़बरदस्त किस्म की सेंसरशिप का सामना है, पाकिस्तान में कोई चीज़ नहीं चल रही। जो इंडिपेंडेंट रिपोर्टिंग है, जो कम्युनिटी रिपोर्टिंग हमें जो आपके आवाम करती है, जो वीडियोस बनाकर सोशल मीडिया पर शेयर कर रही है, इसकी भी उतनी ही अहमियत है जितनी किसी ऑर्गेनाइजेशन में बैठे हुए सहाफ़ी की रिपोर्टिंग की। दुनिया के अंदर कम्युनिटी जर्नलिज्म का ये कॉन्सेप्ट है। अगर, और हमने बहुत दफ़ा जो इंटरनेशनल जो अवार्ड्स होते हैं उनमें कम्युनिटी जर्नलिस्ट को जीतते हुए देखा है, उनकी स्टोरी इतनी पावरफुल होती है। तो पाकिस्तान के अंदर कहा जाता है जी कि सब कुछ फेक है। बहुत सारी ऐसी वीडियोस थी जिनके अंदर स्ट्रेट फायर किए गए, बहुत सारी ऐसी वीडियोस हैं जिनमें लोगों ने नमाज पढ़ते हुए वर्कर्स को कंटेनर से नीचे धक्का दिया। बहुत सारी ऐसी वीडियोस हैं। अब तो खैर पाकिस्तान के अंदर कुछ सहाफ़ी, हामिद मीर साहब ने भी हिम्मत की, वॉइस ऑफ अमेरिका को एक इंटरव्यू दिया, और वो अपने इस इंटरव्यू में क्लेम कर रहे हैं कि मेरी आंखों के सामने स्ट्रेट फायर किए जा रहे थे, लोगों को जख्मी किया गया, उनके पाँव में गोलियां लगी। तो आप पकड़ ले इन तमाम सहाफ़ियों को अगर ये झूठ बोल रहे हैं। हमने पाकिस्तान की आवाम के साथ जो ज्यादती तो हुई, पिछले 77 वर्षों से जो ज्यादती हो रही है, दुनिया भी देख रही है, आम आदमी भी देख रहा है, लेकिन ज्यादती ये हुई कि पाकिस्तान का मीडिया इसे रिपोर्ट नहीं कर रहा, इन तमाम वाकयात को। और आज हुकूमत मुसलसल ये चैलेंज करती हुई हमें नजर आई कि मुझे एक, यानी हुकूमत कहती है कि कोई एक डेड बॉडी आप हमें दिखा दें। जनाजे उठे हैं और अब एक रिपोर्ट जो पाकिस्तान की मीडिया ने तो नहीं चलाई, लेकिन गार्डियन अखबार के अंदर एक रिपोर्ट सामने आई है, और इसके अंदर क्या क्लेम किया गया ये पाकिस्तान की आवाम को बताना बहुत ही जरूरी है। और इस रिपोर्ट के मुताबिक गार्डियन ने सरकारी ज़राए के मुताबिक, यानी जो इंफॉर्मेशन उन्हें सरकार की तरफ से मिली, सोर्सेस ये बताते हैं, दावा किया है कि कानून नाफिज करने वाले इदारों की फायरिंग से 17 शहरियों की अमवात हुई, सैकड़ों जख्मी हुए। एक डॉक्टर ने अखबार को बताया कि अमवात पर पर्दा डालने के लिए हुकाम ने जहांबहक और जख्मियों का रिकॉर्ड कब्जे में ले लिया। इमरजेंसी वार्ड में ड्यूटी देने वाले एक डॉक्टर के मुताबिक उसने 40 से ज्यादा जख्मियों का इलाज किया और इनमें कई को गोलियां मारी गई थी। डॉक्टर्स ने यह भी बताया कि हुकाम ने मरने वालों और जख्मियों का तमाम रिकॉर्ड कब्जे में लिया, और हमें बात करने की इजाजत नहीं है। ये बरतानवी अखबार द गार्डियन को बाकायदा तौर पर रिपोर्ट किया जा रहा है। और जो हमारे इंग्लिश वाले जो लिसनर्स हैं उनके लिए भी मैं कुछ चीजें पढ़ देता हूं। द पाकिस्तान आर्मी एंड द पॉलिटिकल एक्यूज्ड ऑफ द firing on Imran Khan supporters, multiple protesters said to have been killed and hundreds injured in Islamabad.
एबट कॉल्स फॉर इमरान खान रिलीज फ्रॉम जेल। बहुत ही अहम किस्म के ये सबूत हैं, जिसमें गार्डियन अखबार ये भी दावा करता है कि ऑफिशियल सोर्सेज टोल्ड द गार्डियन देयर हैड बीन 17 fatalities from army and paramilitary gunfire and hundreds more had been injured। ये कोई आम अखबार नहीं है। जब ये अखबार इमरान खान के हवाले से कोई चीज लिखता है तो आप जश्न मनाते हैं कि देखें इमरान खान के हवाले से बरतानवी एक मोतबर अखबार ने देखें एक बड़ा क्लेम कर दिया। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की खबरें हो तो आप बरतानवी अखबार को जो है बड़ा वेटेज देते हैं, और आपके नजदीक जितनी सहाफत है और जितने सहाफती अगर ये कहा जाए कि साइंसदान हैं वो सारे गार्डियन ने पैदा किए। बड़े बड़े जैयद जो हैं वो सहाफी गार्डियन अखबार से मुंसलिक हैं। हमें इस किस्म का इंप्रेशन देकर बताया जाता है पाकिस्तान से बाहर यहां पर किसी के खिलाफ नारे लगते हैं तो बहुत सारी डेफेमेशन के केसेस इस वक्त बरतानवी अदालत में चल रहे हैं, क्योंकि इन्होंने नारा लगाया था, फलां बच्चे ने नारा लगाया इसके खिलाफ केस कर दो, फलां ने झूठा कहा इसके खिलाफ केस कर दो, फलां ने एवन फील्ड के बाहर जाकर एहतजाज किया, काजी फाजीसा के खिलाफ एहतजाज हुआ, केस कर दो। ये सब कुछ हम देख रहे हैं बरतानिया के अंदर। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जब आप लिटिगेशन में जाते हैं, जब आप डेफेमेशन के केसेस करते हैं, तो फिर ये खबर झूठी है तो ले जाए गार्डियन अखबार को। हमारे मुल्क के प्राइम मिनिस्टर ने एक लंबी अदालती लड़ाई लड़ी, उसके बाद उसका क्या हुआ डेली मेल का किसी को कुछ मालूम नहीं। अगर ये अखबार झूठ बोल रहा है तो बरतानिया में तो फिर इंसाफ मिलता है ना जी। बरतानिया की अदालतों में जाएं, क्योंकि इस वक्त मामला आपकी साख का है और इसके ऊपर जो क्लेम किया जा रहा है अगर ये झूठ है तो इसे आप चैलेंज जो है कर सकते हैं। अब अखबारात ने भी कोई ना कोई ऑब्वियसली बात जो है उसकी बुनियाद के ऊपर ये सारा जो है वो दावा किया, और ऑब्वियसली खबर इनके पास पक्की मौजूद थी, जिसके बाद ये चीज हमें सुनने को मिली है। जो दो बड़ी और डेवलपमेंट्स भी हुई हैं, और ये पाकिस्तान के लिए ऑब्वियसली इसकी अहमियत एक सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा है, और दुनिया हमें किस तरह से देख रही है। ऑस्ट्रेलियाई पार्लियामेंट है जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ जो क्रैकडाउन किया गया इस पर आवाज उठाई है। ऑस्ट्रेलियाई पार्लियामेंट की रुकन है फातिमा पेमन, उनकी तरफ से कहा गया कि पाकिस्तान में इमरान खान और उनकी जमात को दीवार से लगाया गया, उनसे वोट का हक छीना गया, और इसकी गवाही यूनाइटेड नेशन वर्किंग बॉडी का रेफरेंस दिया गया। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने भी लिखा, और जो अल्फाज एमनेस्टी इंटरनेशनल के थे कि स्टॉप इमीडिएटली, अगर आप जाकर एमनेस्टी के अकाउंट्स के ऊपर देखें जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं, पीसफुल प्रोटेस्ट इज नॉट अ क्राइम, 4 मरतबा ये 27 नवंबर शाम 7 बजे ये ट्वीट की गई एमनेस्टी इंटरनेशनल की तरफ से। जब लोग एहतजाज के लिए निकले तो उनके खिलाफ कार्रवाई की गई, सैकड़ों लोगों को गिरफ्तार किया गया। ये सिर्फ एक शख्स के खिलाफ कार्रवाई नहीं बल्कि उसके करोड़ों वोटर्स के खिलाफ कार्रवाई थी। और इस तनाजुर में अमरीकी कांग्रेस के अरकान ने भी पाकिस्तान में जारी सियासी बुहरान और इंसानी हकूक की सूरत हाल पर तनकीद करते हुए मुतालबा किया कि इमरान खान समेत तमाम सियासी कैदियों को फौरी तौर पर रिहा किया जाए। एहतजाज और इख्तलाफ राय जो फोर्स के साथ आप इसे दबाने की कोशिश करते हैं तो ये काबिल कबूल नहीं है। फिर कांग्रेस में राशिदा तैयब हैं, उन्होंने भी पाकिस्तान में पीटीआई के मुजाहिरीन पर जो जबर की सूरत हाल है इस पर सियासी तशद्दुद को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, ये स्टेटमेंट जारी की। और ऐसी कोशिशें जमहूरियत और इंसानी हकूक को दबाने के लिए है, और उन्होंने ये भी कहा कि मैं पाकिस्तान के बहादुर अवाम के साथ खड़ी हूं, और जो इस वक्त जाग रहे हैं और तब्दीली के लिए एहतजाज इस वक्त कर रहे हैं। फिर और भी इसमें जो कांग्रेस की तरफ से जो रिएक्शन आया, एक और भी इस पे बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है जिसमें पाकिस्तान में इंटरनेट की बंदिश के हवाले से कहा गया, सड़कें ब्लॉक हैं, सियासी कारकुनों को हिरासत में लेने की इतलात पर गहरी तशवीश का इजहार किया गया। फिर खातून रुकन असम्बली है, उन्होंने भी कहा कि पाकिस्तान में इंतखाबी निजाम में बेहतरी और अदालतों को बेखौफ बनाने की जदोजहद में भी लोगों की बहादुरी मुतासर कौन है। अच्छा, ये इतनी लंबी तमहीद बांधने का एक ही मकसद था कि एक तो हम अपने सुनने वालों को बता सकें कि हम कहां पे स्टैंड कर रहे हैं, पाकिस्तान कहां पे स्टैंड करता है, दुनिया हमें अब किस नजर से देख रही है। ये किस तरह मुमकिन होगा कि हम इन तमाम शवाहिद को इनसे मुंह फेर लें। राय साहब, आप कैसे देख रहे हैं ये जो पूरा दुनिया जो है पाकिस्तान को देख रहा है, मगर कोई नहीं देख रहा तो वो हमारी हुकूमत है? देखिए,
اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کے متعلق بھی ایک بڑی اور اہم سٹوری اپنے ویورز کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، لیکن پہلے جس شفافیت کا مظاہرہ شہباز شریف اور ان کے جعلی وزراء نے اور رینجرز کی جانب سے کیا گیا، اور اس کے بعد جس طرح سے لاشوں کو چھپانے کے لیے جس طریقے کے آپریشن کیے گئے آدھی رات کو، یہ آپریشن اس طرح کے تھے، اور یہ جو لاشیں ہیں ان کے متعلق تو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ گدھ آ جاتے ہیں ان کے اوپر. تو یہ حکومت اور ان کے وزراء جو ہیں یہ گدھوں کی طرح پہلے انہوں نے لاشیں گرائیں، پھر ان لاشوں کو چھپانے کے لیے یا ان لاشوں کو ڈسپوز آف کرنے کے لیے یہ گدھوں کی طرح ان لاشوں پر جھپٹے ہیں، اور ان کو یہ نہیں پتا کہ یہ اس وقت 4G 5G کا دور ہے، یہ ڈیجیٹل میڈیا کا دور ہے، آپ کسی بھی قسم کی حقیقت کو چھپا نہیں سکتے. اور اس سے یہ بھی ثابت ہو گیا کہ اس جعلی حکومت کے جتنے بھی وزیر ہیں اور یہ جو جعلی وزیر اعظم ہیں ان کا شاید کوئی آخرت پر کوئی ایمان نہیں ہے، کیونکہ جس کا کوئی آخرت کے اوپر یقین ہو وہ اس قسم کی شفافیت کا مظاہرہ نہیں کر سکتا. یعنی مجھے اس 17 سال کے بچے کی تصویر جو کل سے میں نے دیکھی ہے وہ مجھے ہانٹ کر رہی، اور اس تصویر کو جب میں دیکھتا ہوں تو میرے بچوں کی تصویریں جو ہے میری آنکھوں کے سامنے گھومنے لگ جاتی ہیں. تو ان لوگوں نے جس طریقے سے 17 لوگ وہ ہیں جن کے متعلق برطانوی اخبار نے سراغ لگایا، اور اب اس ڈاکٹر کا اور ان ڈاکٹرز کی ٹیمز کا سراغ یہ جعلی حکومت لگا رہی ہوگی کہ تاکہ ان کو بھی نشان عبرت بنا دیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک جو بیسک ہیومینٹی ہے یا جو مسلمان ہونے کا ایک بنیادی ضابطہ ہے، ان کا لگتا نہیں ہے کہ کوئی آخرت پر یقین ہے، کہ جس طریقے سے انہوں نے نہتے لوگوں پہ گولیاں برسا کے ان کو شہید کیا ہے. اب یہ 17 سال کا جو بچہ ہے اس کے متعلق بتائیں، کوئی فوٹیج دکھائیں، کوئی کلپ دکھائیں، کوئی تصویر دکھائیں کہ اس کے ہاتھ میں کون سی گن تھی، اس کے ہاتھ میں کون سی گولیل تھی، اس نے کس رینجر اہلکار پر تشدد کیا تھا، اس نے کس فوجی پر تشدد کیا تھا، اس نے کس پولیس اہلکار پر تشدد کیا تھا، کس طرح سے نشانہ تاک تاک کے لوگوں کو مارا گیا. پھر ایک بلڈنگ ہے جو کہ بلو ایریا میں ہے، اس سے پہلے جو پاک سعودی ٹاور تھا اس کے ساتھ ایک اور بلڈنگ، اب اس بلڈنگ کی ایک ویڈیو سامنے آئی ہے. اس بلڈنگ سے سنائپر نے جو ہے وہ مبینہ طور پر فائر کیے ہیں، کیونکہ 2.5 منٹ کی یہ ویڈیو ہے، اور اس ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ پی ٹی آئی کے نہتے کارکن نیچے موجود ہیں اس بلڈنگ کے اوپر سے فائر آ رہا ہے، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں اس طرف سے فائر آ رہا ہے، اور پھر زوم کر کے وہ دکھاتے ہیں کہ ایک کھڑکی ہے، اور پی ٹی آئی کے کارکن جو ہیں وہ مسلسل بتا رہے ہیں کہ دیکھیں اس طرف سے فائر آ رہا ہے، اور 1-2 کارکن نہیں، یہاں پہ سینکڑوں کارکن. تو یہ سینکڑوں کارکنوں نے کوئی آپس میں فوری طور پر کوئی کوارڈینیٹ تو نہیں کر لیا تھا کہ ہم نے اس بلڈنگ کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے. اچھا، جس وقت وہاں سے فائر آ رہا تھا، اگر پی ٹی آئی کے یہ ورکرز یہ اگر مسلح ہوتے تو ان کو پتا تھا کہ فائر وہاں سے آ رہا ہے، ہم نے اپنی جان بچانی ہے، تو یہ بھی جوابی فائر کرتے. یہ بیچارے تو نہتے تھے، یہ اس آس میں رہ گئے، اور آپ کہہ لیں کہ یہ دھوکہ کھا گئے کہ جب یہ بار بار سنا جاتا ہے کہ ریاست اپنے شہریوں پر گولی نہیں چلاتی، ریاست اپنے عوام پر گولی نہیں چلاتی، تو یہ اس آس پر رہ گئے کہ ہمیں اپنی پروٹیکشن کے لیے کسی قسم کے کوئی حفاظتی انتظامات نہیں کرنے چاہیے. لیکن جس قسم کی ننگی جارحیت کا مظاہرہ کیا اس ریاست نے، یہ پاکستان کے اندر جو 26 اور 27 کی رات کو ہوا ہے، یہ 27/11 ہے پاکستان کا، یہ پاکستان کا 27/11 سانحہ ہے. جس طریقے سے امریکہ کے اندر 9/11 کو ایک قومی سانحے کے طور پر یاد رکھا جاتا ہے، جس طرح سے برطانیہ میں 7/7 کو ایک قومی سانحے کے طور پر یاد رکھا جاتا ہے، تو یہ جعلی حکومت سمجھتی ہے کہ یہ 27/11 کا جو سانحہ ہے اس کو لوگ بھلا دیں گے اسلام آباد کے اندر. اور یہ ان شریفوں کا ریکارڈ ہے. ان کے متعلق جب یہ سٹوریز آتی تھی کہ یہ اپنی اتفاق فاؤنڈری کی بھٹیوں میں مزدوروں کو ڈال دیتے تھے، تو ہم کہتے تھے یہ کیسے ممکن ہے. آج تک بھی ہم کہتے تھے کہ یہ کسی نے سنی سنائی بات جو ہے یہ آگے کر دی ہوگی. لیکن ابھی ان کا ٹریک ریکارڈ دیکھیں، ماڈل ٹاؤن کے اندر انہوں نے جو حاملہ خواتین تھیں ان کے جبڑوں پر گولیاں ماری پولیس کے ذریعے. اور اب اسلام آباد میں یہ جو شہباز شریف کی جعلی حکومت ہے، وہ کتنے عرصے آپ نے زندہ رہنا ہے. کوئی بھی شخص جو ہے وہ کوئی یہاں پہ تا قیامت تو زندہ رہنے کے لیے نہیں آیا. تو ایک مرتبہ اس وقت انہوں نے اپنے اقتدار کے لیے
حاملہ جو خواتین تھی ان کو جبڑوں پر گولیاں ماری، اور اب انہوں نے اس سے بھی بدتر جو ایپیسوڈ ہے یہ انہوں نے اسلام آباد میں دہرائی ہے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ مجھے نہیں لگتا کہ ان کا کوئی آخرت کے اوپر یقین ہے، ورنہ اس قسم کی بربریت کی اجازت اگر رینجرز کا یہ فیصلہ تھا، اگر یہ اسٹیبلشمنٹ کا فیصلہ تھا اور ان کا کوئی آخرت پر یقین تھا، تو یہ مریم نواز، شہباز شریف اینڈ کمپنی کہتے ہیں کہ ہم یہ ظلم نہیں ہونے دیں گے، ہماری سیاسی دشمنی ہے، ہم عمران خان کو سمجھتے ہیں کہ سیاسی فتنہ ہے، لیکن ہم یہ جو قتل و غارت ہے یہ ہم نہیں ہونے دیں گے. یعنی اپنے سیاسی نظریات پہ آپ قائم رہیں، لیکن آپ نے پہلے پورے ملک اور قوم کے ووٹوں پر ڈاکہ مارا اور اس کے بعد اب آپ پاکستانیوں کو قتل کر رہے ہیں. یہ پی ٹی آئی کے 20 25 50 لوگ شہید نہیں ہوئے. یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جعلی حکومت اپنے ہینڈلرز کی مدد سے اب وہ دن آئے گا کہ جب لوگوں کے گھروں میں گھس کر گولیاں ماری جائیں گی. اب بہت سے لوگ پاکستان کے اندر یہ کہہ رہے ہیں کہ جو کوئی بھی پاکستان سے نکل سکتا ہے، جس کے پاس جمع پونجی ہے وہ یہاں سے ہجرت کر جائے. یہ ایک طرح سے تو بات ٹھیک ہے کہ پاکستان ایک ایسا ملک بن گیا ہے کہ جہاں سے اب ہجرت کرنا جو ہے یہ لوگوں پہ فرض ہو گیا ہے، لیکن دوسری جانب اس کے اوپر ایک اور آپ کہہ لیں نظریہ بھی ہے کہ جس دور میں جینا مشکل ہو اس دور میں جینا لازم ہے، کہ ملک اپنا ہے اور اس لیے وہاں پہ آپ کو رہ کے جد و جہد کرنی ہے. اور ظاہر ہے کہ یہ قربانیاں ہمیشہ عوام ہی دیتے آئے ہیں، اشرافیہ نے کبھی کوئی قربانیاں نہیں دی. اب اس کے اوپر ایک ڈاکومنٹ جو میرے پاس موجود ہے، میں پروڈیوسر صاحب سے کہوں گا کہ یہ ذرا دکھائیں بھی ہماری اسکرین پر. یہ گارڈین نے سٹوری تو کی ہے، ابھی اس سے پہلے ہم نے اس کے اوپر سٹوری بھی کی تھی. یہ پولی کلینک ہاسپٹل کا یہ ڈاکومنٹ ہے اور ڈاکٹر کے سائن ہوئے ہیں، اور اس پہ لکھا ہوا ہے کہ انیشلی جو 20 لوگ لائے گئے تھے انیشلی جو 20 لوگ لائے گئے تھے ان کو گن شاٹ لگے ہیں. اب مجھے بتائیں، ہمارے ویور بھی بتائیں کہ جن 20 لوگوں کو جو ابتدائی پہلے فیز میں لائے گئے تھے جن کو گن شاٹ لگے ہوں ان کے بچنے کا کتنا کے امکان ہوتا ہے. گن شاٹ جن کو لگے ہوں ان کے بچنے کا بیچاروں کا کتنا امکان ہوتا ہے. اس کے بعد یہ جو گارڈین نے سٹوری کیا ہے اس کے بعد پتا چل گیا تھا کہ کس طریقے سے جیسے مارشل لا کے اندر پی ٹی وی پر قبضہ کر لیا جاتا ہے، حساس عمارتوں پہ قبضہ کر لیا جاتا ہے. تو اس جعلی حکومت کے ارکانوں نے جو اسلام آباد کے 2 ہاسپٹلز ہیں سرکاری، پیمز اور اسی طرح پولی کلینک، ان دونوں ہاسپٹلز کے اوپر قبضہ کر لیا، یہاں سے ریکارڈ چھینا گیا. یہ میں اس لیے کہتا ہوں کہ یہ گد ہیں، میں ان کو اب سیاسی گد بھی نہیں کہوں گا. پہلے میں ان کے لیے سیاسی خود غرض، سیاسی نفرت جیسے الفاظ استعمال کرتا تھا کہ یہ سیاسی نفرت کے شکار ہوئے ہیں، لیکن انہوں نے ثابت کر دیا ہے کہ یہ سیاسی گد نہیں، یہ ایکچولی گد ہیں. یہ پاکستانیوں کی لاشیں نوچ رہے ہیں. یہ شریف خاندان نے پاکستانیوں کی لاشیں پہلے بھی نوچی تھی اور اس مرتبہ بھی نوچی ہیں. ان کو پہچان لیں. آپ نے پہلے بھی ووٹ کی طاقت سے ان کو نشان عبرت بنایا تھا، اس وقت بھی اسٹیبلشمنٹ نے ان کو مسلط کر دیا، لیکن آپ نے جس قسم کی جد و جہد کی ہے یہ ان کی آخری ٹرم ہے. اس کے بعد ان کو پاکستان سے بھاگنے کا موقع نہیں ملے گا جس قسم کا سانحہ انہوں نے اسلام آباد میں برپا کیا ہے. اب اس پوری صورتحال میں آپ دیکھیں کہ یونائٹڈ نیشن سے لے کے دنیا بھر کی پارلیمنٹس میں ان کے اوپر لعنت ملامت کی جا رہی ہے کہ کوئی بھی ریاست جو ہے وہ اپنے شہریوں پر گولیاں کیسے چلا سکتی ہے. مقبوضہ کشمیر میں جب انڈیا کی ظالم فوج وہاں پہ کشمیریوں کو شہید کرتی ہے تو ہم یہ کہتے ہیں، اور ہمیں پتہ ہے کہ اصل میں تو جو مودی کی سرکار ہے یہ اصل میں تو مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کو یا مقبوضہ کشمیر کو اپنی ریاست نہیں سمجھتے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے زیر تسلط غلام بنائی گئی ایک ریاست ہے اور یہ لوگ ہمارے غلام ہیں. لیکن کیا یہ پاکستانی شریف خاندان کے غلام ہیں کہ جس طریقے سے ان کے اوپر اندھا دھند گولیاں چلائی گئی ہیں اور وہ بھی اسلام آباد میں؟ ان کی دیدہ دلیری دیکھیں. یہ ہاشمی صاحب، یہ پاکستان کے لوگوں کو تھوڑی سی اور ہمت کرنی چاہیے تھی، اور یہاں پہ انہوں نے پوری کوشش کی اپنی طرف سے کہ سری لنکا جیسے حالات پیدا ہوں اور ان کو حکمرانوں کو ایوانوں سے اٹھا کے باہر پھینکا جائے. اور یہ دن آنے والا ہے کیونکہ جس طریقے کی بربریت کی گئی ہے اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. اب اس پوری سچویشن میں جو ایک ہنگامی اجلاس ہوا پی ٹی آئی کا، جس وقت یعنی یہ بربریت کی گئی، اور ایک بزرگ کی بھی میں نے ایک کلپ دیکھا پورے خون میں لتھڑے ہوئے ہیں،
اور وہ بھی جان کی بازی ہار گئے. اسی طرح ایک کلپ میں نے دیکھا بڑا تکلیف دہ, وہ کنٹینر سے ایک نماز پڑھتے ہوئے بندے کو گرایا گیا. اور دیکھ لیں آپ, یعنی یہ ڈیجیٹل میڈیا کا دور ہے, یہ تصویریں اور یہ کلپس چھپتے تو نہیں ہیں, یہ کہاں سے آپ یہ ثبوت مٹائیں گے؟ پوری دنیا جو ہے وہ ریاست پاکستان پر لعنت ملامت کر رہی ہے. تو اب میں بتا رہا تھا کہ جس وقت یہ بربریت ہوئی اور سٹریٹ فائرنگ کی گئی تو بلو ایریا میں موجود تھی گاڑی علی امین گنڈا پور کی اور بشرا بی بی صاحبہ کی. تو اس کے اوپر کچھ لوگوں سے میری بات ہوئی ہے کہ اس کے بعد کیا ہوا. یہ جو کہا گیا میڈیا کی جانب سے کہ جو فرار ہو گئے, اور اس کے بعد کہا گیا کہ علی امین گنڈا پور بھی فرار ہو گئے. تو پھر کچھ لوگوں سے جو پی ٹی آئی کے انسائیڈرز ہیں ان سے میری بات ہوئی. انہوں نے کہا کہ اس وقت ایک ہنگامی میٹنگ ہوئی پی ٹی آئی کی کور کمیٹی کی, اور اس کور کمیٹی کے اندر بڑی گرما گرم بحث ہوئی. اور وہ لوگ جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے ایسے لوگ ہیں پی ٹی آئی کے اندر جو کسی صورت نہیں چاہتے کہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے ان کے اوپر کوئی ذرا سا بھی آپ یہ کہہ لیں کہ دباؤ آئے, انہوں نے وہاں پہ پش کیا. انہوں نے پش کیا کہ اس احتجاج کو فوراً کال آف کریں. لیکن یہاں پہ 4 پی ٹی آئی کے رہنما ایسے تھے, انہوں نے کہا کہ ہمارے اتنے لوگ شہید ہو گئے, اب ہمارے لوگ اتنے شہید ہو گئے, ہمیں یہ پروٹیسٹ کسی صورت کال آف نہیں کرنا چاہیے. اور بشرا بی بی صاحبہ بھی چاہتی تھی کہ یہ کسی صورت یہ جو پروٹیسٹ ہے یہ کال آف نہ کیا جائے. اس کے بعد یہ تجویز دی گئی کہ صبح کے وقت جو ہے یہ تھوڑا سا ظاہر ہے کہ ان کو تھوڑا ریسٹ مل جائے گا. جو کارکن موجود ہے, اور 50-60 ہزار کارکن اس وقت بھی بلو ایریا اور ڈی چوک کے اطراف موجود تھا. تو یہ تجویز دی گئی کہ صبح دوبارہ لوگ جو ہے وہ ڈی چوک میں اکٹھے ہو جائیں. ہر دفعہ تو نہیں وہ 100-200 لوگوں کو مار سکتے. لیکن بہرحال پارٹی نے جب یہ ڈیسیژن کیا, اور پارٹی نے ڈیسیژن کیا, پھر ان کا رات گئے یہ اعلامیہ جاری ہوا کہ اس احتجاج کو کال آف کیا جا رہا ہے. جس وقت یہ ٹویٹر کے اوپر اعلامیہ جاری کیا گیا, نیچے میں ریئیکشن دیکھ رہا تھا کال آف کرنے کے بعد کہ پی ٹی آئی کے کارکن پھٹ پڑے. انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ یہ میرا ڈیسیژن ہوگا, میرے ڈیسیژن کے بغیر یہ پروٹیسٹ کال آف نہیں ہوگا. اور پی ٹی آئی کے پروٹیسٹر نے کہا, پی ٹی آئی کے کارکنوں نے بھی, پروٹیسٹرز نے بھی, اور جو عام ان کے کارکن ہیں سوشل میڈیا کے, انہوں نے بھی کہا کہ یہ احتجاج جو ہے یہ جاری رہنا چاہیے تھا ہر صورت میں. تو بشرا بی بی صاحبہ اور اسی طرح 4 جو پی ٹی آئی کے لیڈرز ہیں جن میں ایک شہباز گل بھی شامل ہیں, انہوں نے وہاں بڑا زور لگایا. لیکن وہاں پہ یہ فیصلہ کیا گیا کہ فی الحال ہم لوگوں کی جانیں بچانے کے لیے اس ظالم حکومت سے تو ہم یہ جو پروٹیسٹ ہے اس کو کال آف کرتے ہیں. اور ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ علی امین گنڈا پور بھی ان لوگوں میں شامل تھے جنہوں نے یہ کہا کہ اس پروٹیسٹ کو ابھی فی الحال ختم کرتے ہیں, اور زور دے کے کہا کہ ہم یہ پروٹیسٹ جو ہے وہ ختم کرتے ہیں. اب اس میں جو کچھ کرداروں کا آپ نے ذکر کیا کہ انہوں نے فوٹو سیشن کرائے, سب سے پہلے تو ایسے لوگ جو کہ مزاحمت کی سیاست نہیں کر سکتے, ان کو اگر آپ پارٹی سے نہیں نکالتے کہ چلیں کسی وقت میں ان کی کوئی پارٹی کے لیے خدمات رہیں, ان کو پارٹی سے سائیڈ لائن کر دیں, نچلے درجوں میں جا کے پھینک دیں. ان میں سے ایک کریکٹر, ایک شخصیت حماد اظہر. حماد اظہر نے ایک کلپ بنوایا اور کھسیانی بلی کھمبا نوچے, ان کے چہرے پر شرمندگی تھی, پتا تھا کہ وہ ایک ناٹک رچا رہے ہیں, ایک ڈرامہ رچا رہے ہیں ایک گاڑی کے اندر سے, کہ راستے سارے بند تھے اور میں جو ہے یہاں پہ آ رہا ہوں. لاہور سے اور کتنے پی ٹی آئی کے رہنما آگے جنہوں نے آنا تھا, لیکن آپ دیکھیں کہ ہر پروٹیسٹ کے اندر یہ حماد اظہر غائب ہوتے ہیں. ان کا اپنا ایک سیاسی جد و جہد کا سٹائل ہوگا کہ وہ یہ کہتے ہوں گے کہ میں کسی وزارت کے اندر رہ کے زیادہ بہتر کام کر سکتا ہوں, یہ مزاحمت وغیرہ نہیں کر سکتا. تو ان کو پارٹی سے مت نکالیں, لیکن پارٹی کے آپ لوور رینکس میں ان کو جو ہے دھکیل دیں. اسی طرح اس وقت پی ٹی آئی کے اندر بہت سے ایسے لوگ جن میں بیرسٹر گور بھی شامل ہیں جو کہ مزاحمتی سیاست کے قائل نہیں ہیں. تو وہ مزاحمتی سیاست کے قائل بھی نہیں ہیں, اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جانے کے لیے بھی قائل نہیں ہیں, اور اسی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ کوئی زیادہ اسٹیبلشمنٹ کے اتاب کا شکار بھی نہیں بنتے. تو ان کا بھی یہ کوشش رہی, پہلے تو یہ مس گائیڈ کرنے کی کوشش کی جاتی رہی کہ عمران خان صاحب نے سنجانی پر دھرنے کے اوپر رضامندی ظاہر کر دی تھی. اچھا, اب یہ جو سارے کریکٹرز ہیں ان کو آپ پارٹی سے ان کی کسی وقت کی خدمات کے باعث نہیں نکالنا چاہتے, آپ ان کو مرکزی کرداروں سے ہٹائیں. جس پہ عمران خان صاحب جس کو ذمہ داری دیں گے وہ یہاں پہ ایک بڑا زبردست سیاسی مزاحمتی لیڈر بن جائے گا. اور پھر یہ جو آپ کے بیرسٹر سیف ہیں جن کو اسٹیبلشمنٹ نے اپنی فرمائش پر علی امین گنڈا پور کے ساتھ لگایا ہے, جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے
जासूस भी होंगे, अली अमीन गंडापुर की एक एक एक्टिविटी की इतला भी देते होंगे, जो हमेशा एस्टैब्लिशमेंट का स्टैंस लेके, और शायद अली अमीन गंडापुर की कोई मजबूरी भी हो, मजबूरी तो नहीं होना चाहिए, लेकिन उनको प्रेशराइज करके उनके साथ नथी कर दिया गया है। अब वक्त आ गया है कि इस तरह के जो आपके जितने किरदार हैं उनको आप साइडलाइन करें। अच्छा राय साहब, इसमें आपकी सजेशंस हैं, लेकिन मैं कुछ खबरें इसमें ऐड कर दूं। खबर ये आई कि फैसल वाडा कहते हैं कि बैरिस्टर सैफ को जेट त्यारे में, अब ये कौन सा जेट त्यारा था, कोई खसूसी त्यारा था, कोई ऐसा त्यारा, प्राइवेट त्यारे में बिठाकर उन्हें इस्लामाबाद लाया गया। अब ऑब्वियसली बैरिस्टर सैफ एस्टैब्लिशमेंट के आदमी ना, इम्पोर्टेंट हो गया किसी के लिए, लेकिन कुछ चीजें इनके साथ और भी अटैच हुई हैं और वो बड़ी हैरान कुन है, क्योंकि कहा यह जा रहा था कि बुशरा बीबी की जो वीडियो वायरल है, और इससे पहले बैरिस्टर साहब ने कहा जी कि बुशरा बीबी नहीं मान रही थी, खान साहब मान गए। आज अगर आप पाकिस्तान की हुकूमत में ख्वाजा आसिफ की गुफ्तगू सुने तो वो भी आपको ये कहते हुए नजर आते हैं कि संजानी के ऊपर बुशरा बीबी जो है वो मान नहीं रही थी, इमरान खान मान गए थे और उन्होंने कहा कि मैं एक पैगाम भी रिकॉर्ड करवा देता हूं और मेरी बात करवा दें। अब ये हुकूमत का बयानिया और बैरिस्टर सैफ का बयानिया एक ही पेज पर है। अब जो खबर इस वक्त गाड़ी से छलांग लगाने की है और फिर ये खसूसी त्यारा जिसका फैसल वाडा ने क्लेम किया, ये बहुत ही हैरानकुन है और इसीलिए एक डीप क्लिनजिंग की जरूरत है पाकिस्तान तहरीके इंसाफ में। अगर आप मुझसे पूछें तो मैं तो यही कहूंगा कि अली अमीन गंडापुर को फौरी तौर पर ये जो वजारत है, एक तो इनके इस्तीफे का मुतालबा करना चाहिए। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के अंदर लीडरशिप जो सेकंड टियर है, थर्ड टियर है, इस सबको जो है उठाकर बाहर फेंक देना चाहिए इस जमात से। क्योंकि अगर आप 2 दिन के बाद जब लोग जो है शहीद हो गए, सलमान अकम राजा साहब आकर ये कहें कि मैंने लाहौर में कल लाठियां खाते हुए लोगों को देखा, शहीद होते हुए देखा, लेकिन आप घर में बैठे थे, आप अगर ये मज़ामत नहीं कर सकते तो वो वर्कर जो इस्लामाबाद की सड़कों पर मार खा रहा था, जो लाहौर से निकलकर बाहर जाने की कोशिश कर रहा था, आप उसके रहबर बनकर सड़क पर मौजूद नहीं थे। और कम से कम अगर आप गिरफ्तारी भी अपनी दे देते ना तो शायद आपके लिए एक डिफरेंट सी सिचुएशन होती पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के वर्कर के लिए। राय साहब, आपने कहा कि हमाद अजहर ये जिस पुल की बात कर रहे हैं ना, और जो कॉन्वॉय इन्होंने दिखाया, बताने वाले बताते हैं कि जब ये वहां पर पहुंचे उन्होंने कहा कि देखें काफिला आ रहा है, ये तमाम लोग रास्ता की तलाश में उस रास्ते पर गए जहां पे हमाद अजहर साहब खड़े थे और कोई इनका काफिला जो है वो इतनी बड़ी तादाद में लाहौर से नहीं चल रहा था। आलिया हमजा लाहौर से निकली, पूरी दुनिया ने देखा, और आलिया हमजा इस्लामाबाद पहुंची, पूरी दुनिया ने देखा। अब बैरिस्टर सैफ और बुशरा बीबी के हवाले से जो बात की जा रही है, बताया जाता है कि तहरीके इंसाफ के हवाले से जो इंकशाफात हुए और उनकी बहन मरियम वट्टू ने ये किए हैं कि बुशरा बीबी का फोन इस वक्त बंद है, जो उनके साथ हैं उनके नंबर्स भी बंद हैं। आज भी बुशरा बीबी से अपने जरा इस्तेमाल करके बात की, मुझे बुशरा बीबी से मुतल्लिक किसी ने कुछ नहीं बताया, वो कहाँ है। मुझसे बात होने के बाद बुशरा बीबी को दोबारा किसी दूसरी जगह मुंतकिल किया गया। बुशरा बीबी का अभी अपनी फैमिली से राब्ता नहीं और नहीं पता कि वो कहाँ है। बुशरा बीबी को केपी में नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है, उन्हें नहीं पता कि इस वक्त वो कहाँ पर मौजूद है। बुशरा बीबी डी चौक से जाना नहीं चाहती थी, उनको जबरदस्ती वहां से निकाला गया। फायरिंग की वजह से बुशरा बीबी को वहां से निकाला गया। बुशरा बीबी ने गंडापुर साहब को कहा कि अगर आप यहां से मुझे लेकर गए तो मैं गाड़ी से छलांग लगा दूंगी। बुशरा बीबी से काफी देर राब्ता नहीं हो रहा था, सब कहती रही कि बुशरा बीबी से मेरी बात कराएं। बुशरा बीबी से बड़ी मुश्किल से बात हुई तो उन्होंने कहा कि मैं धरने पे रहना चाहती थी। बुशरा बीबी से आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस से मुतल्लिक पूछा तो उन्होंने कहा कि मुझे इस बारे में कुछ नहीं पता। बुशरा बीबी की वीडियो जी वायरल जो हुई है ये भी बहुत इंटरेस्टिंग रहा है। सब इसके ऊपर भी पाकिस्तान के अंदर जो है वो एक बयानिया ही बनाया जा रहा है ना। बुशरा बीबी की इस्लामाबाद में जो वीडियो वायरल हुई जिसमें देखा जा सकता है कि बुशरा बीबी की गाड़ी से एक उतरती हैं, दूसरी गाड़ी में जाती हैं और उनके साथ बहुत सारे लोग भी मौजूद हैं। और मुबैना तौर पर कहा गया कि गाड़ी चूंकि खराब हो गई थी इसलिए उन्हें दूसरी गाड़ी में बिठाया गया। शहबाज गिल ने जी ट्वीट किया और वो ये कहते हैं कि बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर साहब ने आज हमें ये बात खुद कंफर्म की कि खान साहब की क्लियर डायरेक्शन थी कि एहतजाज डी चौक में ही होगा। जेल में एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कोशिश की गई, खान साहब एक वीडियो मैसेज रिकॉर्ड करवाएं, इमरान खान ने संजानी का पैगाम रिकॉर्ड करवाने से इनकार कर दिया। अब ये जो बैरिस्टर सैफ कह रहे हैं इसका मतलब ये हुआ कि वो गलत बयानी कर रहे हैं और इमरान खान कभी भी संजानी के ऊपर रजामंद नहीं थे और बुशरा बीबी ने डी चौक की जो जिद की और खान साहब की बात नहीं मानी, ये भी वो कह रहे हैं, ये भी बात झूठ साबित हुई और फिर बुशरा बीबी ने वही किया जो इमरान खान ने कहा। आई डोंट नो कौन सच बोल रहा है कौन गलत बोल रहा है, लेकिन एक चीज है कि इसका नुकसान पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को इस हद तक हो रहा है कि लोग जब मैदान में जब जंग का टाइम आता है तो ये नहीं पता होता कि क्या क्यादत किसने करनी है। हमें आरिफ अलवी साहब नजर आए
तैमूर झगड़ा साहब गाड़ी में, ठंडी गाड़ी में बैठे हुए थे, वो नजर आए हमें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बहुत सारा जो लीडरशिप, जो MNAs MPs हैं, पूरी आपकी सूबाई असम्बली है KP की, वो कहाँ थी किसी को कुछ मालूम नहीं है। आपने आतिफ खान को देखा, आपने उमर अयूब को कंटेनर पे तमाम लोगों ने देखा, लेकिन उसके बाद ये कहाँ गए किसी को कुछ मालूम नहीं है। मेन क्यादत हमें नजर नहीं आई, बैरिस्टर गौहर नजर नहीं आए, लाहौर की क्यादत गायब थी, जो पंजाब असम्बली के अपोजिशन लीडर है वो कहाँ थे वो भी किसी को मालूम नहीं है। हमने हलीम आदिल शेख को कराची से देखा, सलार काकड़ बलूचिस्तान से आ गए, लेकिन अगर कोई क्यादत नहीं आई तो वो नहीं आई। इसका नुकसान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हो रहा है, क्योंकि अगर आप खानदान की बात करें तो हलीमा खान भी राय साहब कह चुकी हैं कि उन्होंने अदम एतमाद का इजहार किया। वे फॉरवर्ड क्या होगा तहरीक इंसाफ के लिए इस पूरे हालात में राय साहब? एक तो जो हकायक आपने बयान किए हैं इसका एक और रुख भी है कि ये क़यादत नहीं पहुंच सकी। PTI के पर्सपेक्टिव से इनको लाजमी पहुंचना चाहिए था, क्योंकि PTI की हुकूमत थी और सियासतदान को हर तरह के हालात के लिए तैयार रहना चाहिए। ये नहीं है कि सिर्फ हुकूमत में हो तो आप ये कहें कि हम सिर्फ हुकूमत में रहने के लिए हैं और अपोजिशन में हम मज़ामत नहीं करेंगे। लेकिन दूसरी इसी हकायक का दूसरा रुख ये है कि इस रियासत ने जबर का ऐसा माहौल बनाया, लोगों के कारोबार तबाह किए, बार बार लोगों को अगवा किया, लोगों के बच्चों को ड्रिल किया। तो कुछ लोग ऐसे हैं जो कि इतने बड़े मज़ामती नहीं होते और उस डर की वजह से, तो इसलिए जो ब्लेम है वो उन लोगों के ऊपर है जिन्होंने ये जबर किया और जबर का माहौल बनाया। क्योंकि अगर हम ये कहेंगे कि ये PTI का कमजोरी है या PTI का कसूर है, तो ये तो फिर शायद इनडायरेक्टली ये तासुर बने कि शायद ये कोई विक्टिम ब्लेमिंग हो रही है। अब आगे वे फॉरवर्ड क्या है? वे फॉरवर्ड ये है कि पहले तो ये जो सानिया बर्पा किया गया है इस्लामाबाद के अंदर, इसकी फुटेजेस मौजूद हैं, क्लिप्स मौजूद हैं, और PTI के ओवरसीज जो कारकुन हैं ये बहुत पुरजोश भी हैं, इनका इन्फ्लुएंस भी है अपने अपने दारुल हुकूमतों में जहां जहां ये रहते हैं। पूरी दुनिया के अंदर एक दिन इस साने को अभी फौरी तौर के ऊपर इस साने के ऊपर प्रोटेस्ट करने के लिए, इसको एक साने के तौर पर मनाने के लिए पूरी दुनिया के दारुल हुकूमतों में पाकिस्तानी जो कम्युनिटी है और जो ओवरसीज हैं ये इसके ऊपर एहतजाज करें। जो लोग शहीद हुए हैं इनकी तस्वीरें उठाएं, दिखाएं, वाशिंगटन से लेके लंदन तक और मॉस्को तक, हर जो आपका दुनिया का बड़ा शहर है वहां पे ये प्रोटेस्ट हो, और दुनिया के इधर UNGA यूनाइटेड नेशन में, न्यूयॉर्क में इसके सामने भी करें प्रोटेस्ट, ताकि जिसको नहीं भी पता उसको भी पता चले, और जिन हुकूमतों ने इसकी मजम्मत की है उनको आप याद दहानी कराएं कि सिर्फ मजम्मत ना करें, इस जुल्म को रोकने के लिए आलमी बरादरी जो है वो अपना किरदार अदा करे। उसके बाद एक रीऑर्गेनाइज करे पार्टी खुद को, क्योंकि इतनी शहादतें हुई हैं और इतनी शहादतों के बाद कोई भी पार्टी जितनी मर्जी बड़ी पार्टी हो उसको रीऑर्गेनाइज करने में थोड़ा सा वक्त लगता है, और उसके बाद ज्यादा मौसर तरीके से आए। और इस मर्तबा जब आए तो पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करें कि हम मुकम्मल तौर पर पुरअमन तरीके से आएंगे, मुकम्मल तौर के ऊपर हम मुनज़्ज़म होंगे। लेकिन अगर पिछली बार की तरह हम पर गोलियां चलाई गई तो फिर हम अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो भी इक़दामात होंगे वो करने पर मजबूर होंगे, क्योंकि इसके सिवा जो है ये कोई और चारा नहीं रह गया है। वरना इस तरह तो ये तहरीक इंसाफ को कभी उठने नहीं देंगे। ये तो अभी फैसल वाउडा जैसे जो एस्टैब्लिशमेंट के एजेंट है वो तो ये कह रहे हैं कि अब इन तहरीक इंसाफ पर हम पाबंदी भी लगाएंगे और PTI पर पाबंदी लगने वाली है। तो इसलिए ये कह कि ठीक है ये बहुत बड़ा सानिया है कि 20 शहादतें हो गई, जो ग्राउंड पे लोग रिपोर्टिंग कर रहे हैं जो सहाफ़ी वो तो कहते हैं कि शायद 50 से भी ज़ायद हुई हैं जिस तरह से इन्होंने लाशें गायब की हैं। तो अब ये एक बहुत बड़ा जानी नुकसान है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जो इतनी बड़ी हकीकी आज़ादी की जिद्दोजहद हुई है उसको रोक दिया जाए, क्योंकि अगर वो रुक गई तो फिर तो इन 20 शोहदा के साथ भी कोई इंसाफ नहीं होगा।